Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. मालिक दो जहान इरशाद फरमा रहे हैं कि मा आताकुमुर रसूल, रसूल जो तुम्हें दे दें वो ले लो। वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और जिससे तुम्हें रोक दें उससे रुक जाओ। गोया इख्तियार देने का भी रसूल के हाथ में है और इख्तियार रोकने का भी रसूल के हाथ में है। तुम्हारा कोई इख्तियार नहीं है। वो जो तुम्हें दें, शक्ल अकाइद में दें, शक्ल आमाल में दें, शक्ल किरदार में दें, शक्ल शख्सियात में दें, जो तुम्हें दें वो ले लो। और जिससे तुम्हें रोकें, जिस अकाइद से रोकें, जिन अहकाम से रोकें, जिन शख्सियात से रोकें, जिन अखलाकी बुराइयों से रोकें, रुक जाइए। वो अमलन खुदा ये चाहता है कि इंसान खत्मी के मर्तबत के दस्ते करम के साथ चले। जो मोहम्मद दे वो ले ले, इससे पैगंबर रोकते उससे रुक जाए। इंसान मंगता बने दर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। निगाहें मौला के आस्ताने पर हों, क्या अता कर रहे। अल्लाहु अकबर। अपनी मर्जी से ना तो लेने में और ना रुकने में कोई इख्तियार नहीं, कोई मर्जी आपकी नहीं है। इस एतबार से कामयाबी तभी कदम चूमेगी कि जब पैगंबर ने जो कुछ दिया बगैर चून और चरान के, बगैर किसी सवाल और इश्काल और शुबहात के लिए लिया गया। गरचे आयत का ज़ाहिरी तर्जुमा तो आपकी खिदमत में आ चुका, पस मंजर में कुछ माल की तकसीम का मसला, शव्वाल मुकर्रम का महीना और हुनैन, फतह मक्का के बाद एक बड़ा गजवा, गजवा हुनैन। और गजवा हुनैन सरकार खत्म ये मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल तकसीम करने का वाक़या, माल गनीमत। बाकी सारे गज़वात में और गज़वा हुनैन में फ़र्क ये, गज़वा हुनैन के बाद अल्लाह के रसूल ने जब माल तकसीम किया तो आपके सामने दो तरह के मुसलमान थे। माफ़ कीजिएगा मुझे, ये दो तरह का मतलब फ़तह मक्का से पहले वाले और फ़तह मक्का के मौके पर मुसलमान होने वाले। आपने इन दोनों के दरमियान जब माल तकसीम किया, गनीमत का माल, ग़ज़वा हुनैन के बाद वाक़या मकाम जिराना का। जिराना क्या है? एक मीक़ात है। जिराना क्या है? एक अरब खातून के नाम से इलाका मंसूब हुआ। इसे कुरान ने एक ऐसी खातून के उन्वान ने पेश किया जो दिन भर तो अपने हाथ से कपड़ा काटती थी, कपड़ा बुनती थी, और रात होने पर सारा धागा खोल दिया करती थी, सारी मेहनत पर खुद पानी फेर दिया करती थी। इसकी बुनियाद पर उसे जिराना के उन्वान से याद किया गया। तो मकाम जिराना पर अल्लाह के हबीब ग़ज़वा हुनैन के बाद शव्वाल का महीना माले गनीमत बांट रहे। खुदा हम सबको नसीब करे मक्कतुल मुकर्रमा की ज़ियारत और उम्रे की सआदत इंशाअल्लाह इलाही आमीन। तमाम छोटे मीक़ातों में बेहतरीन मीक़ात है मीक़ात मस्जिद जिराना। सरकार खत्म ये मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां से उम्रे का एहराम पहना, आप वहां जब मौजूद थे
اور مال تقسیم کر رہے تھے، تو آپ نے نئے مسلمانوں کو 2 حصے دیے. نئے مسلمان فتح خیبر کے موقع کے فتح مکہ کے موقع کے مسلمان، فتح مکہ. پرانے مسلمان فتح مکہ سے پہلے والے مسلمان، ان کو 1 حصہ دیا. اور جن کو 2 حصے ملے وہ تو کچھ نہیں بول رہے تھے، جن کو 1 حصہ ملا انہوں نے یہ سوال پیغمبر کے سامنے اٹھا دیا، اور سخت ترین جملے، اعدل یا محمد، انصاف کیجئے، عدل کیجئے اے اللہ کے رسول. عجیب ہیں 2 میقاتوں کے واقعات. ایک وہ حدیبیہ کا مقام جہاں کسی کو شک ہوا، ایک جعرانہ کا مقام جہاں کسی نے پیغمبر کی عدالت پہ سوال اٹھایا. وہاں رسالت کا مسئلہ، یہاں عدالت کا مسئلہ. وہاں کہتے تھے کہ جتنا شک مجھے آج پیغمبر کی رسالت میں ہوا، وہ صاحب یہ کہتے تھے اس سے پہلے کبھی اتنا نہیں ہوا تھا. اور یہاں وہ کہتے عدل یا محمد، انصاف کیجئے اے اللہ کا رسول. آپ فرماتے وائے ہو تجھ پر اگر میں انصاف نہ کروں پھر کون انصاف کرے گا. لیکن غور کیجئے، ہمارے اردو میں الفاظ انصاف اور عدل شاید ایک معنی میں لیے جاتے ہیں. عربی کے لحاظ سے انصاف اور ہے اور عدل اور ہے. انصاف نکلا ہے نصف سے، نصف کہتے ہیں ہاف کو، آدھا آدھا انصاف. یہ عدل نہیں ہے. مثال کے طور پر میرا انتقال ہوتا ہے، میرے انتقال کے بعد میرا سارا چھوڑا ہوا پیسہ، سرمایہ، جائیداد ترکہ کہلائے گی، میراث کہلائے گی. میرے ورثہ میں بیٹی بھی ہے اور بیٹی بھی ہے، تو بیٹی اور بیٹا دونوں کو اگر برابر ملے تو انصاف ہو گیا، اور اگر بیٹی کو 1 حصہ ملے، بیٹے کو 2 حصے ملے، یہ عدل ہو گیا. انصاف اور ہے، عدل اور ہے. تو میں اس کی بحث میں جائے بغیر صرف پیغمبر کے بارگاہ مقدس میں اس کا سوال، پیغمبر کا جواب. ان کو 2 حصے دیے نئے مسلمانوں کو، ہم 1 حصہ دیا. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا فائے ہو تم پر اگر میں انصاف نہ کروں، یعنی عربی والا عدل نہ کروں تو کون کرے گا. سمجھائیے آپ نے عدل کیسے کیا ہے. ارشاد فرمایا کہ فتح مکہ کے بعد میں مکے میں نہیں رہوں گا. میں نے تقسیم کیا اپنی ذات کو ملاتے ہوئے، میں تمہارے ساتھ مدینے واپس جاؤں گا. یہ نئے مسلمان، ان کو ابھی رغبت ثروت ہے، تمہیں اشتیاق محمد ہے. میں نے ایسے تقسیم کیا کہ میں تمہارے ساتھ رہوں گا، ان کو میں نے مال دنیا دے دیا. اللہ اکبر. تو یہ آیت بظاہر تو مال کی تقسیم کے اعتبار سے، ما آتاکم الرسول، آیت تو بتا رہی کہ تمہیں کہ اختیار نہیں ہے، 1 حصہ دیں تب بھی لے لو، 2 دیں تب بھی لے لو. وما نہاکم عنہ، اور اگر تمہیں کسی بات سے منع کر دیں تو فانتہوا، رک جاؤ.